अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अनायत। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आज मैं हाजिर हुआ हूँ एक और ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ, व्हाट इज़ लिबर्टी। ये टॉपिक पॉलिटिकल साइंस में एक अपनी अहमियत रखता है, तो विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम लेट्स जंप इनटू द टॉपिक। अब इसकी जो सिंपल सी डेफिनेशन है वो तो ये है कि लिबर्टी इज़ द एबिलिटी टू डू एज वन प्लीजेज, मतलब जिसको जो अच्छा लगे वो करें। लेकिन पॉलिटिकल साइंस में लिबर्टी कंसिस्ट ऑफ सोशल, पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक फ्रीडम टू विच ऑल कम्युनिटी मेंबर्स आर एंटाइटल्ड। ठीक है, ये पॉलिटिकल साइंस में लिबर्टी की डेफिनेशन है। लिबर्टी हैज़ टू एसेंशियल एलिमेंट्स एंड व्हाट आर दोज? एब्सेंस ऑफ आर्बिट्रेरी रिस्ट्रेंट्स। लाइक आर्बिट्रेरी मीन्स कि जो आर्बिट्रेरी पावर्स वो होती हैं जिन पर कोई और पूछ नहीं कर सकता। जैसे पहले में होता था, जैसे डिक्टेटर्स करते थे। ठीक है, अब डिक्टेटर जो भी करना चाहे वो कर लेता है, और चाहे किंग भी अगर जो भी चाहे किंग की मर्जी होती थी तो वो कर लेता था, उससे कोई पूछ नहीं थी। तो एब्सेंस ऑफ आर्बिट्रेरी रिस्ट्रेंट्स। और जो इसका दूसरा एसेंशियल एलिमेंट है वो है रिस्पॉन्सिबल यूज ऑफ फ्रीडम अंडर द रूल ऑफ लॉ। अंडर द रूल ऑफ लॉ, ठीक है, मुझे जो अच्छा लगता है वो तो मैं कर रहा हूँ, लेकिन अंडर द रूल ऑफ लॉ। ठीक है, आर्बिट्रेरी मीन्स दैट समथिंग इज नॉट डिफाइंड, समथिंग हैपन्स विदाउट लॉ, जो हमने अभी पढ़ा। एग्जाम्पल, किंग कैन पनिश एनीवन एंड we say king has used his arbitrary powers. Liberty, one will liberty only when no society or market or state snatched his liberty. But at the same time, one cannot do whatever he wants. Like example, killing. ठीक है, रॉबरी, चोरी। मुझे लिबर्टी तो है लेकिन मुझे किलिंग की इजाज़त नहीं है, मुझे रॉबरी की इजाज़त नहीं है। अच्छा, लिबर्टी और फ्रीडम में डिफरेंस होता है स्लाइड सा। फ्रीडम इज़ मोर ब्रॉड इन दैट इट रिप्रेजेंट्स अ टोटल लैक ऑफ रिस्ट्रेंट्स और द अंडरस्टैंड्स एबिलिटी टू फुलफिल वन डिज़ायर। एग्जाम्पल, अ पर्सन कैन हैव अ फ्रीडम टू मर्डर बट नॉट लिबर्टी ऑफ द मर्डर। ठीक है, यहाँ पे आके डिफरेंस हो रहा है। फ्रीडम, हमारे पास फ्रीडम तो है कि मैं जाके एक इंसान की जान ले लूँ, लेकिन मुझे लिबर्टी, मेरे पास वो लिबर्टी नहीं है, मुझे आइन नहीं कहता है। ठीक है, मुझे वो इजाज़त नहीं है कि मैं जाके ये काम करूँ। ये फ्रीडम और लिबर्टी में बेसिक सा डिफरेंस है। लिबर्टी हैज़ बीन अ बज़वर्ड फॉर मूवमेंट फॉर इंडिपेंडेंस इन अमेरिकन रेवोल्यूशन। ठीक है, जो अक्सर जो लिबर्टी जो वर्ड है ना वो अक्सर रेवोल्यूशनरी वर्ड है। ये अक्सर जो रेवोल्यूशंस हुए हैं, फ्रेंच रेवोल्यूशन, अमेरिकन रेवोल्यूशन एक्सेट्रा, इनमें एक बज़ वर्ड कहते हैं, वो वर्ड जो काफ़ी ज़्यादा यूज़ करने वाला वर्ड हो। लिबर्टी, एगिलेट, फ्रेटरनेट, ये ऐसे 3 वर्ड्स थे। दोज वर्ड्स प्लेड बिग रोल इन व्हाट? इन फ्रेंच रेवोल्यूशन। जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था जिसने पूरे जो यूरोप की तारीख बदल दी थी। मोनार्की ख़त्म हो गई थी, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आ गई थी, फिर रिपब्लिक सिस्टम आ गया था, डेमोक्रेसी एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अच्छा, लिबर्टी के अंदर 2 कॉन्सेप्ट्स बहुत यूज़ किए जाते हैं, एक है नेगेटिव लिबर्टी और एक है पॉजिटिव लिबर्टी। नेगेटिव लिबर्टी, रिमूवल ऑफ फॉर्मल रिस्ट्रेंट्स। ठीक है, मीनिंग नो रिस्ट्रिक्शंस ऑन माय लिबर्टी, मेरी लिबर्टी पर किसी तरीके की पाबंदी ना हो। ये ना हो कि एक चीज़ मेरे लिए है और दूसरे के लिए नहीं है, एक रूल ऑफ लॉ सिर्फ मेरे लिए या मेरी लिबर्टी पर कोई दायरा आए और किसी और के लिए ना आए, नहीं, ऐसा ना हो। 1920 वुमेन गॉट राइट टू वोट। ठीक है, स्टेट एक्ट करे एज अ पैसिव एक्टर, स्टेट हैज गिवन राइट टू एवरी इंडिविजुअल, हर किसी का अपना। पॉजिटिव लिबर्टी क्या है? एम्पावरमेंट ऑफ इंडिविजुअल्स, हर इंडिविजुअल को स्टेट खुद एम्पावर करे। स्टेट हैज़ गिवन राइट टू वोट।
ٹھیک ہے. اسٹیٹ نے ہمیں رائٹ ٹو ووٹ دے دیا ہے, سب کے پاس رائٹ ٹو ووٹ ہے, لیکن اسٹیٹ انکریج کرتی ہے وومن کو بھی, اور وومن کا ایک اپنا کوٹا ہوتا ہے. نیشنل اسمبلی میں ہم نے دیکھا ہے, اور صوبائی اسمبلی میں بھی, جس میں وومن کی اپنی ریزرو سیٹس ہوتی ہیں, جس میں وہ وداؤٹ کمپٹیٹنگ ان الیکشنز وہ سیٹس جیت جاتی ہیں. اس میں اسٹیٹ ایز این ایکٹیو ایکٹر کام کرتا ہے پازیٹیو لبرٹی میں. اسٹیٹس ہیز گیون اسپیسیفک کوٹا ٹو وومن. اچھا, اب ایک اس میں کوشچن تھا جو میں نے پاسٹ پیپر میں دیکھا تھا کہ ڈسکس اسینشیل ایلیمنٹس فار لبرٹی, مطلب وہ ایسی کیا خاصیت ہونی چاہیے جس میں لبرٹی کامیاب ہو. سو دا فرسٹ ون از لو فار لبرٹی. If there would be love for liberty, people would nominate and elect those who are having love for liberty, and elect will protect their liberty. Like for example, اگر لوگوں کو ایک لبرٹی کے ساتھ ایک محبت ہونی چاہیے, صحیح ہے, ایک لو ہونا چاہیے, پھر اس کے بعد جا کے وہ ایک ایسے امیدوار کو الیکٹ کریں گے جو ان کے لبرٹی کو پروٹیکشن پرووائڈ کرے گا. ٹھیک ہے, لو فار لبرٹی. اچھا, پیپل ووٹ لا فار دوز ہوم ول پروٹیکٹ دیئر لبرٹی, یہی ہم نے پڑھ لیا. دا سیکنڈ ایسینشیل ایلیمنٹ از ویجیلنس فار لبرٹی, ایک قربانی. ویجیلنس از پرائز, یو کین سے دیٹ ویجیلنس از دا پرائز فار لبرٹی. واچ ڈاگ فار لبرٹی ٹو چیک لائک میڈیاز اینڈ social medias and electronic medias. Equality. There is no liberty if there is no equality. Liberty ایک کنٹری میں ہو ہی نہیں سکتی جہاں پر equality نہ ہو. ایک کوئی چھوٹا ہو, کوئی بڑا, چھوٹے بڑے سے مراد کسی کی جس کی سفارش ہے صرف اسی کی مانی جائے, صرف اسی کی چلائی جائے, جس کی نہیں ہے وہ بیچارہ خوار ہے. ٹھیک ہے, تو یہ نہیں ہونا چاہیے. ڈیموکریٹک سسٹم ہو. پیپل, وہ کہتے ہیں دا گورنمنٹ بائی دا پیپل, دا گورنمنٹ فار دا پیپل. ڈیموکریسی ہو ایک سسٹم میں, تاکہ لوگوں کو اپنے رائٹس پتہ چلیں, ان کو اپنے رائٹس کا پتہ ہو, ان کو پتہ ہو کہ ان کے حکمران ان کو جواب دہ ہیں. کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن آف فنڈامنٹل رائٹس. فنڈامنٹل رائٹس کہتے ہیں کہ رائٹ ٹو لیو, رائٹ ٹو لائف, نو آربیٹریری ڈیٹینشن. ٹھیک ہے, رائٹ ٹو فری ٹرائل, یہ یو این چارٹر کے فری رائٹس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. سپریشن آف پاور ہو. سپریشن آف پاور مطلب کہ ہر ادارے کے پاس اپنی اپنی پاورز ہو, ایگزیکیوٹیو ہو, لیجسلیچر ہو اور جوڈیشری ہو. کوئی ایک ادارہ نہ ہو جو ایز اے monarchy کام کرے, ایک ادارہ ان میں ایگزسٹ نہ کرے, الگ الگ سے ادارے ہوں. ڈی سینٹرلائزیشن آف پاورز ہوں, مطلب یونیٹری سسٹم نہ ہو کہ صرف سینٹرل کے ہاتھوں میں ساری پاورز ہیں, سینٹرل سب کو گورن کر رہا ہے, سب پہ رول سینٹرل سے ہو رہا ہے. ڈی سینٹرلائزیشن ہو, بائی کیمرل نظام ہو, تاکہ جہاں پر یہ بھی ایکول ہو, یہ صوبہ بھی ایکول ہو, یہ صوبہ بھی ایکول ہو. اگر آپ نے یہ سپریشن آف پاور کا ہمارا کانسیپٹ ابھی تک نہیں دیکھا ہے تو آپ ہمارا پچھلے لیکچرز دیکھ سکتے ہیں, جس میں ہم نے بتایا ہے بہت اچھے طریقے سے کہ سپریشن آف پاور کیا ہوتی ہے. The 9th is رول آف لا ہو کسی کنٹری میں. اگر کسی کنٹری میں رول آف لا نہیں ہوگا, کوئی لا ہی نہیں ہوگا, تو وہاں پر لبرٹی بھی نہیں ہوگی. اینڈ the 10th and the most important one is ایکٹیو سول سوسائٹیز اینڈ این جی اوز. جو آج کل این جی اوز کافی ایکٹیو بھی ہمیں نظر آتی ہیں, جو میک شور کرتی ہیں کہ ایک انڈیویجول کے ساتھ ناانصافی تو نہیں کی جا رہی, اس کے رائٹس تو نہیں دبائے جا رہے.